बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। 2-3 दिन का वक्फा बीच में आया, आपसे मुलाकात नहीं हो सकी है, लेकिन इन 2-3 दिनों में बहुत कुछ हो गया। पहले ये खबर आती है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट पर दस्तखत कर दिए हैं, और फिर क्लैरिफिकेशन आती है सदर पाकिस्तान की जानिब से कि मैंने ये दस्तखत नहीं किए हैं और मैंने अपने स्टाफ से कहा था कि ये मामला वापस भेज दिया जाए। और अब जो आईनी और कानूनी तरीका है, माजी में भी जो लागू रहा है, जब भी कोई तरमीम या कोई कानून वो पास होके जाता था सदर पाकिस्तान के पास, तो जो आइन का आर्टिकल 275 है वो ये कहता है कि सदर पाकिस्तान ने उस पर अपना कंसेंट देना होता है, या वो उसको मंजूर कर लेते हैं या वो उस पर अपनी ऑब्जर्वेशन देते हैं, और ऑब्जर्वेशन के ज़रिए वो वापस कमेटी को भिजवा देते हैं या पार्लियामेंट को भिजवा देते हैं। लेकिन यहाँ पे मामला ये है कि सदर पाकिस्तान खुद कह रहे हैं कि उन्होंने स्टाफ से कहा कि इसको वापस भेज दें, लेकिन उन्होंने कोई ऑब्जर्वेशन दी नहीं है। ये कहा कि मैं इससे इत्तफाक नहीं करता हूँ, और उस पर कोई दस्तखत भी नहीं है। लेकिन सदर पाकिस्तान ये भी कहते हैं कि मुझे ये पता चला है कि मेरे अहकामात को मेरे स्टाफ ने नहीं माना है। अब समझ तो नहीं आ रही, लेकिन जो अभी तक का स्टेटस है, सदर पाकिस्तान की बात पे किस हद तक यकीन किया जाए। और दूसरी बात यह है कि अगर सदर पाकिस्तान की बात पे यकीन कर भी लें तो स्टाफ में से अगर कोई किसी ने खुद दस्तखत किए हैं तो उसकी सज़ा क्या होगी। लेकिन खुलासा ये है कि अब तक जो आइनी कानूनी पोजीशन है उसमें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट में जो तरमीम हुई हैं वो इंटैक्ट हो चुकी हैं। ये सब इस मौके पे क्यों हो रहा है, इस बात को ज़रूर याद रखें। ऐसे में इसहाक डार साहब को मैं देख रहा था कि उन्होंने कोट किया हुआ था आरिफ अलवी साहब का ट्वीट, और वो ये कह रहे थे कि आपके पास अब किसी किस्म की कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है, आपने अपनी सदारत छोड़ने के जो अखलाकी एतबार से वारंट हैं वो खुद ही जारी कर दिए हैं। सो अगर सदर पाकिस्तान का अमला भी उनकी बात नहीं मान रहा, इस बात को सच मान लिया जाए, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि वो किसकी बात मान रहा है और सदर के पास इस ओहदे पर रहने का इख्तियार क्या है। कल तो कोई इससे बड़ा कुछ ऐसा हो सकता है कि सदर उससे भी कह दें कि मुझे इसका इल्म नहीं था। तो आई थिंक डार साहब की जो सजेशन है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो बड़ी वैलिड रहेगी सदर पाकिस्तान के लिए कि वो अपना ओहदा छोड़ दें। अदरवाइज अगर आप यही जवाब पेश करते रहेंगे तो आपको एक बात समझनी होगी कि आप जो हैं वो चीफ भी हैं पाकिस्तान की फोर्सेस के, और आपके पास बहुत से अहम ओहदे हैं, और इस वक्त ऐसे में जब निगरां सेटअप है तो आपकी अहमियत और भी बढ़ जाती है। आप इतने बेबस हैं, आपका स्टाफ आपको डॉज कर रहा है, आप लाचार हैं, तो आपको अपना ओहदा छोड़ देना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, 15 अगस्त 2023 को FIR दर्ज होती है जो साइफर है उसके गलत इस्तेमाल की, और FIR में जो नामिनीज हैं उनमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है। FIR के मतन को आप देखें तो उसमें ये बात बड़ी क्लियर लिखी है कि ये FIR बताती है कि जनाब आपने साइफर का गलत इस्तेमाल किया। बतौर वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने साइफर का वो कंटेंट शेयर किया, ऐसी बात शेयर की कि जिसके लिए एक पॉलिटिकल मोटिव आया, और उस पॉलिटिकल मोटिव की वजह से पाकिस्तान को सफारती महाज पे बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अभी जो हाल ही में जलील अब्बास जिलानी साहब वज़ीर ख़ारिजा बने हैं, हमारी एक नशिस्त में इनके साथ बड़ी डिटेल मीटिंग हुई, तो जलील अब्बास जिलानी साहब से भी ये बात हुई। उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया कि जब साइफर का मामला हाईलाइट किया गया, उसको अमरीकी साजिश का रंग दिया गया। अमरीकी साजिश का रंग देने के बाद लॉबिंग फर्म्स के जरिए हज़ारों डॉलर लगा के अमरीकी साजिश से पीछे हटा गया, अमरीका के फ़ज़ाइल बयान किए गए। फिर जब IMF के साथ मामलात तय हो गए, अमरीका ने कह दिया कि IMF का बड़ा किरदार है, अमरीका का बड़ा किरदार है पाकिस्तान को IMF पैकेज दिलवाने में या प्रोग्राम दिलवाने में, तो उसके बाद फिर से वो जो अमरीकी साजिश के खिलाफ आपने रुके थे, आप फिर अमरीकी साजिश पे आ गए। और फिर इंटरसेप्ट की खबर जो आती है, जलील अब्बास जिलानी साहब ने जो कहा, वन लाइन इज दिस, कि इस वाक़े के बाद पाकिस्तान के सफारतकारों को खासी मुश्किल पेश आई है अपने मामलात आगे लेकर जाने को, जो मुल्की सलामती के, मुल्क की सफारतकारी के मामलात हैं। और वो यहाँ तक मतलब सफारतकार अब ये कहते हैं कि अब तो भूटान का जो ओहदेदार हैं वो भी हमारी बात पे ट्रस्ट नहीं करते कि कहीं हम आपसे कोई बात करें और कल को आपका जाके वज़ीर-ए-आज़म इसको पब्लिक ना कर दे और चिट्ठी ना ले रहा है 27 मार्च 2022 की तरह कि ये वो खत था या ये वो साजिश थी। बहरहाल एक बात तो ये है,
دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب انٹرسیپٹ کی خبر آتی ہے، انٹرسیپٹ کے رپورٹرز یہ کلیم کرتے ہیں کہ یہ وہ سائفر ہے اور یہ اس کا ٹرانسکرپٹ ہے سائفر کا جو امریکہ کی جانب سے لکھا گیا تھا، اور جس کے نتیجے میں جو پی ٹی آئی الزام لگاتی ہے کہ ہماری حکومت گرائی گئی، اور پھر وہ جنرل باجوہ کو بھی الزام دیتے ہیں کہ انہوں نے سارا کردار ادا کیا۔ اب سمپل سی بات یہ سمجھ لیں کہ سائفر ہوتا کیا ہے۔ سائفر بیسیکلی کورسپونڈنس ہے جو کسی بھی ملک کا سفارت خانہ، کسی بھی ملک میں موجود پاکستان کا سفارت خانہ وہ دفتر خارجہ کے ساتھ اپنی کورسپونڈنس کرے گا۔ انتہائی اہم میسیجز ہوتے ہیں، انہیں کوڈڈ صورت میں بھیجا جاتا ہے، انکرپٹڈ فارم میں بھیجا جاتا ہے، یعنی ان کو بالکل کور کر کے بھیجا جاتا ہے۔ پھر جب وہ پہنچتا ہے دفتر خارجہ میں تو اس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، ڈی کرپٹ کیا جاتا ہے۔ جب وہ ڈی کوڈ ہوتا ہے تو پھر اس کو ٹرانسلیٹ کر کے اس کا ایک ٹرانسکرپٹ بنایا جاتا ہے، اور وہ ایک انفارمیشن ہوتی ہے جو عام لوگوں کی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ ویسے وہ ٹیکنیکل ہے، اس سائڈ پہ وہ کوڈڈ جو لوگ لینگویج جانتے ہیں وہی سمجھتے ہیں، لیکن جب یہ آپ نے دوسرے لوگوں کو جو یہ کام نہیں سمجھتے، وزیر اعظم ہیں یا باقی لوگ ہیں، ان کو بھیجتے ہیں تو وہ آپ ڈی کوڈ کر کے بھیجتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ کیا ہے؟ نیکسٹ یہ ہے کہ سائفر اتنا سینسیٹیو ڈاکومنٹ ہوتا ہے کہ وہ جن جن لوگوں کو بھیجا جاتا ہے ان کا اس سائفر کے نیچے مینشن ہوتا ہے کہ یہ فلاں فلاں کو بھیجا گیا۔ اس لیٹر میں ساتھ کورنگ لیٹر میں ہوتا ہے کہ یہ پریزیڈنٹ پاکستان کے پاس جا رہا ہے، یہ پرائم منسٹر پاکستان کے پاس جا رہا ہے، ایون یہ فارن منسٹر کے پاس جا رہا ہے، یہ کسی اور کے پاس جا رہا ہے۔ بہرحال اب عمران خان نے خود ایک جگہ کہا کہ ان سے سائفر گم ہو گیا۔ اب یہ جو کیس بنا ہے یہ سائفر گم ہونے کا ابھی نہیں بنا ہے، اس میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی کچھ شکیوں کا اطلاق ضرور ہے، لیکن یہ سائفر کے غلط استعمال پہ بنا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کی گرفتاری سائفر کے غلط استعمال پہ ہوئی ہے۔ اب بہرحال یہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے، وہ معصوم ہیں یا وہ مجرم ثابت ہوں گے، لیکن یہ انتہائی گمبھیر معاملہ ہے۔ میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا تھا، میں تو مطلب جب یہ خط آیا تو میں یہ کہتا تھا کہ ایسی جو باتیں ہیں وہ نہیں پبلک ہونی چاہیے، لیکن اب جب آپ ایک بات کر رہے ہیں، اچھا پھر جب انٹرسیپٹ کی سٹوری آتی ہے سائفر لیک اور سائفر حقیقت، یہ خود پی ٹی آئی کا دیا ہوا بیانیہ ہے۔ اس وقت بھی میں کہتا تھا، آل تو مجھے بینگ جرنلسٹ اس سٹوری پہ، اس سٹوری کو فریم کرنے پہ، اس پہ بہت سے ڈاؤٹس ہیں، بہت سی باتیں مبہم ہیں جو میں سمجھتا ہوں، لیکن اس کا کریڈٹ لیا بغلیں بجائیں پی ٹی آئی نے کہ سائفر لیک ہو گیا، ہماری بات سچ ثابت ہو گئی۔ لیکن جو لوگ عقل و دانش رکھتے تھے انہوں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ آپ کے لیے خاصی مشکلات پیدا کر دے گا، اور اب یہ مشکلات پیدا ہوئی ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ سائفر کا معاملہ، امریکی سازش کا معاملہ اتنے عرصے سے چل رہا تھا، اور درجنوں کیسز عمران خان پہ بھی درج ہو گئے، پی ٹی آئی کی قیادت پہ بھی ہو گئے، لیکن یہ ڈائریکٹلی دو لوگ نامزد ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد امپورٹنٹ ترین بات یہ ہے کہ اس میں بہت ٹائم لیا گیا ہے، بہت ٹائم کے بعد، بہت سوچ سمجھ کے بعد یہ مقدمہ درج ہوا ہے۔ یہ توشہ خانہ سے، القادر ٹرسٹ سے، یہ بہت بڑا مقدمہ ہے، آپ جس کے چنگل میں عمران خان بھی آ چکے ہیں اور شاہ محمود قریشی بھی آ چکے ہیں، اور یہ بڑا مقدمہ اس لیے بھی ہے کہ سیاست کے اپنے اصول ہیں، سیاست ایک کھیل ہے، اس کھیل کے اپنے رول ہیں، ان رولز میں ہمیشہ ایک ریڈ لائن رکھی جاتی ہے۔ وہ ریڈ لائن ملک کی سلامتی کی ہوتی ہے، وہ ریڈ لائن ملک کی معیشت کی ہوتی ہے، وہ ریڈ لائن سفارتکاری کی ہوتی ہے، وہ ریڈ لائن آپ کی نظریاتی احساس کی ہوتی ہے، لیکن یہاں پر لوگوں کو ساتھ ملانے کے لیے ایک ایسا ڈرامہ رچایا گیا کہ وہ تمام ریڈ لائنز کو کراس کیا گیا۔ اب یہ جو سارا فیصلہ ہوا ہے اس میں شاہ محمود قریشی کے لیے بہت مشکل ٹائم ہے، اور یہ اس کیس سے میں نہیں سمجھتا کہ وہ اتنی آسانی سے نکل پائیں گے۔ اگر یہ غلطی ان سے ہوئی ہے تو اس کی سزا اور جزا کا فیصلہ بھی ایسے ہونا چاہیے کہ آج کے بعد کوئی یہ غلطی نہ کرے۔ دوسری جانب اب عارف علوی صاحب کیوں 275 تو خیر اگر اس کو پڑھیں تو پھر یہ سمجھ آتی ہے کہ جو علوی صاحب ہیں وہ خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے آئین کی، لیکن خیر یہ فیصلہ بھی اگین ہم نے نہیں کرنا، ہم ایک آئین کی کلوز آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، جب تک وہ صدر ہیں ہی ہیز امیونٹی، ان کے خلاف کوئی مقدمہ چل نہیں سکتا ہے۔ لیکن ایسے میں اب یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ جو تھا اس کے لانے، اس کے بعد عارف علوی صاحب کا اب اس پہ دستخط کرنے سے مکر جانا، اور یہ مقدمات، اس کو اگر آپ ڈاٹس کو کنیکٹ کریں اور پھر تصویر کا دوسرا رخ دیکھیں کہ اس سے نقصان کتنا ہوا ہے، تو آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ یہ سب کس لیے ہو رہا تھا۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔